याद तो होगा, भूलने तो नहीं देंगे आपको कि आपने पाकिस्तान के हाथों जो शिकस्त आपको मिली है, आप अपने जख्म चाटते रह जाएंगे सदियों तक। याद रहेगा पाकिस्तान का नाम आपको। राफेल तैयारों का जो आपने बुरा हाल कर दिया है ना, उस पे भारत की फ्रांसीसी कंपनी जिन्होंने राफेल बनाया था, उनसे लड़ाई हो गई। उसके बाद आप उन्हीं से लड़ रहे हैं। ये तो वही बात हो गई कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मैं आपको ये भी बताती चलूं कि राफेल तैयारों की पाकिस्तान के खिलाफ जंग में नाकामी ने भारत की फिजाई ताकत की जो हकीकत है ना, वो बेनकाब कर दी है। ऐसे नल्ले किस्म के ऑफिसर्स, ऐसे नल्ले किस्म के पायलट्स आपने रखे हुए हैं। राफेल की हालिया कारकर्दगी के तनाजुर में इंडोनेशिया ने भी डसॉल्ट के साथ अपने हालिया जंगी तैयारी खरीदारी मुआहदे पर नजर सानी शुरू कर दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुलेखा नासिर और आप देख रहे हैं ह्यूमंस ऑफ पाकिस्तान। याद तो होगा, भूलने तो नहीं देंगे आपको कि आपने पाकिस्तान के हाथों जो शिकस्त आपको मिली है, आप अपने जख्म चाटते रह जाएंगे सदियों तक। याद रहेगा पाकिस्तान का नाम आपको। और अब मैं आपको बताती चलूं कि पाकिस्तान के हाथों जो शिकस्त आपको मिली है और राफेल तैयारों का जो आपने बुरा हाल कर दिया है ना, उस पे भारत की फ्रांसीसी कंपनी जिन्होंने राफेल बनाया था, उनसे लड़ाई हो गई है। कितनी अफसोस की बात है। एक तो आपने उनके जो शेयर्स थे उनका बेड़ा गर्क कर दिया, आपने उनके तैयारों का बेड़ा गर्क कर दिया, उसके बाद आप उन्हीं से लड़ रहे हैं। ये तो वही बात हो गई कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। क्या कसूर था उस फ्रांसीसी कंपनी का जिन्होंने आपके ऊपर भरोसा करके आपको अपने तैयारे दिए और आपने तैयारों का वो वाली बस वाला हाल किया जो हमारे पाकिस्तान में गुज्जर तैयारा कहलाती है। आपने तो बेड़ा गर्क करके रख दिया ना उनका। तो फिर उसके बाद लड़ाई किस बात की, गुस्सा किस बात का आता है आपको? गुस्सा नहीं करें, ठंडे दिमाग से सोचें कि आप कितने नल्ले हैं, कितने नकम्मे हैं। आपके जो पायलट्स हैं वो किसी खाते के नहीं हैं, ठीक है? ये सोच कर आइंदा आपने पाकिस्तान पे। मैंने सुना है कि मोदी जो है दोबारा से वो अंदर से उनकी वो जो रूह है ना, वो बार बार उनको उकसाती है, उनका ज़मीर उनको उकसाता है कि पाकिस्तान ने बहुत बुरा हाल किया है, तो मेरी तो इतनी बेइज्जती हो गई है, अब मैं गीदड़ भक्कियां जो है वो दोबारा से शुरू करूं और मैं कहूं कि मैं दोबारा से हमला करने वाला हूं। मोदी साहब, इतना बुरा हाल हो गया आपका, अब तो सब्र कर जाएं। ऐसे करें आप ना, एक काम करें, मेरा मशवरा लें आप ऐसे करें, आप करें शादी, ठीक है, और जाके कहीं को आप अपना घर बसाएं, ठीक है, कोई अपनी बेगम को टाइम दें। क्या आप चाय बनाते बनाते आके मुल्क को संभालने लग पड़े हैं? एक चाय वाला जो है उसके बस का काम नहीं है कि वो मुल्क को संभाले। मुल्क को किसी अच्छे हाथों में देगा ताकि आपका मुल्क जो है वो अच्छे हाथों में जाए और अच्छी तरह जो है वो ट्रेनिंग मिल सके। आपके जो आर्मी है या आपके जो सो कॉल्ड राफेल उड़ाने वाले आपके पायलट्स हैं, उनको अच्छी ट्रेनिंग मिल सके, मुल्क अच्छा चलाएं। मेरा मशवरा ये है कि शादी कर लें, ठीक है। उसके बाद आपके जो फ्रांसीसी साख्ता राफेल तैयारे हैं, आपकी वजह से, सिर्फ आपकी वजह से उन पर सवालात उठने लग पड़े कि ये क्या तैयारे हैं जिनको इतनी बुरी तरह पाकिस्तान ने मार गिराया, ठीक है। पाकिस्तान को आपने क्या समझा हुआ है? आपने समझा कि पाकिस्तान जो है वो लड़ाइयों में पड़ा हुआ है, मैं यहाँ पे हमला करूंगा, मैं तो तबाह कर दूंगा। लेकिन आपको ये नहीं पता कि पाकिस्तान लड़ाइयों में जरूर पड़ा हुआ है, लेकिन जब आती है बात किसी दूसरे मुल्क की, वो हमारे पर आकर हमला करेगा, तो आपको क्या लगता है हम चुप बैठेंगे? हम यही हाल करेंगे जिस तरह का आपका हाल किया हमने, ठीक है। उसके बाद मैं आपको ये भी बताती चलूं कि राफेल तैयारों की पाकिस्तान के खिलाफ जंग में नाकामी ने भारत की फिजाई ताकत की जो हकीकत है ना, वो बेनकाब कर दी है। ऐसे नल्ले किस्म के ऑफिसर्स, ऐसे नल्ले किस्म के पायलट्स आपने रखे हुए हैं, इनको जो है ना आप संभालें, इनको पैक करके रख दें, ये शोपीस के तौर पर काम आएंगे। और इसके अलावा जो है पाक भारत की शीदगी में भारतीय फिजाइया की महंगी फ्रांसीसी साख्ता राफेल तैयारों के इस्तेमाल पर सवालात उठने लगे। पाकिस्तान की जानिब से इस्तेमाल किए गए चीनी साख्ता PL-15 मिसाइलों की मौसर कारकर्दगी ने भारत के दिफाई दावों की कारकर्दगी बेनकाब कर दी है और जर्ब लगा दिया, सवालिया निशान उठा दिया है। आपके जो पायलट्स है ना, सवालिया निशान उठ गया उनके ऊपर। और अब आप मुंह दिखाने के जब काबिल नहीं रहे तो आप लड़ाइयां करते हैं। आप लड़ाइयां करते हैं, गंदी बात, बुरी बात,
چھوٹے بچے اچھے بچے لڑائیاں نہیں کرتے ہوتے, اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہوتے ہیں اور غلطی کو تسلیم کرنے کے بعد اس کو سدھارتے ہوتے ہیں. آپ تو لڑائیاں کرنا شروع کر دیا آپ نے فرانسیسی, اور پھر فرانسیسی صدر کی بھی آج کل میرا خیال ہے آپ کی منحوسیت ادھر فرانس کی طرف چلی گئی ہے. ان کو بھی زوردار تھپڑ پڑ گیا اپنی بیگم سے. وہ کہ شاید کہہ رہی ہوں گی ان کی بیگم کے کیا تماشا بنایا ہوا ہے تم لوگوں نے, یہ نلے بھارتیوں کو آپ لوگوں نے ہمارے طیارے پکڑا دی, اور ٹھا کرتی تھپڑ چپیڑ ایک رسید کی اپنے ہسبینڈ کو کہ یار لے لو ان سے, اب بس کرو, بہت ہو گیا, تم بھی نلے, تمہارے جہاز بھی نلے, اور جن کو دیے جہاز وہ بھی نلے. فرانسیسی ٹیم کا دعویٰ ہے کہ وہ تکنیکی مسائل کا جائزہ لینا چاہتی ہے تاکہ رافیل کی حالیہ کارکردگی پر پیدا ہونے والے شکوک و شبہات کو ختم کیا جا سکے. رافیل کی حالیہ کارکردگی کے تناظر میں انڈونیشیا نے بھی ڈسالٹ کے ساتھ اپنے حالیہ جنگی طیارے خریداری معاہدے پر نظر ثانی شروع کر دی ہے. افسوس ہو رہا ہے مجھے, افسوس ہو رہا ہے, ہنسی بھی آ رہی ہے اور افسوس بھی ہو رہا ہے. بھارتی رافیلز کی کمزور کارکردگی نے انڈونیشیا کو اس نظر ثانی پر مجبور کر دیا ہے کہ اب وہ بھی آپ کے ساتھ کوئی جو ہے نا پیپر سائن نہ کریں, کوئی کانٹریکٹ سائن نہ کریں. اب تو دنیا بھر سوچ رہی ہے, دنیا سوچ رہی ہے کہ اب بھارت کو ہم کو چیز دیں یا نہ دیں, کوئی کانٹریکٹ سائن کریں آپ کے ساتھ یا نہ کریں. بڑے آپ لوگ بنے پھر رہے تھے اس چائے والے کے کندھے پر, آپ جو ہیں وہ پھٹ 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 کرتے پھٹ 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 کرتے ادھر بھاگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں پاکستان کو تو ہم یہ کر دیں گے, پاکستان کو تو ہم اڑا دیں گے. پاکستان تو وہی ہے, اڑ تو آپ گئے, آپ اڑے اس کے بعد نیچے. شرم کر لو گے یار, کوئی حیا کر لو. مجھے تو نا اب آپ کے جو لوگ ہیں نا ان پہ بھی بیچاروں پہ ترس آتا ہے. اب تو وہ جو انڈین میڈیا, وہ جو گودی میڈیا وہ بھو بھو کر رہا تھا نا اتنے دنوں سے, اب تو وہ بھی آپ پہ سوالیہ نشان اٹھا رہا ہے. اب تو وہ بھی ٹھنڈا ہو کے بیٹھ گیا. اب تو ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں, ہم یہ چوڑے ہو کے بیٹھے ہیں بھائی, ہم یہ چوڑے ہو کے بیٹھے ہیں. ہمیں پتہ ہے ہماری آرمڈ فورسز پاکستان کے آرمڈ فورسز, یہ نام لکھ چکے ہیں ہم آپ کی چھاتی پہ, آپ کے کانوں میں بجتا ہے, آپ کے دماغ میں یہ نام بجتا ہے. آپ کو رات کو نیند نہیں آتی جب پتہ لگتا ہے نا, جب روتے ہیں آپ اتنے موٹے موٹے آنسوؤں کے ساتھ, پاکستان نے حملہ کر دیا, پاکستان نے دلی کو اڑا دیا, پاکستان نے انڈیا کے اوپر حملہ کر دیا. اب تو یہ آپ کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن چکا ہے کہ پاکستان نے حملہ کر دیا. یہ آپ کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن چکا ہے. تو اس لیے اپنی گیدڑ بھبکیوں کو بند کریں. منہ پہ تھپڑ مار مار کے ہم لوگوں نے ویڈیوز شائع کر دی ہیں کہ کیسے اڑا دیے ہم لوگوں نے, اڑا دیے اور گرا دیے. رافیل کو فیل کر دیا اور آپ بھی فیل ہو گئے. دنیا بھر میں آپ کے منہ پہ جوتا پڑ گیا ہے, کالک پو دی ہے. یا ہمارے پاکستان میں نا ہم اکثر لوگ جو ہے نا وہ کوئی چور ڈکیت ہو, زیادہ کسی نے تنگ کیا ہو نا, جس کو زیادہ تنگی ہوئی ہو, وہ کیا پتہ کرتے ہیں ہم لوگ, ان کو کالا منہ کر کے گدے پہ بٹھا کے نا چکر لگاتے ہیں. ہم نے آپ کے ساتھ پتہ کیا کیا ہے, وہی کیا ہے. کالا منہ کیا, آپ کو رافیل پہ بٹھایا, کیونکہ رافیل تو گدے کی پرفارمنس دے رہا ہے, آپ بھی گدے ہی ہیں, اس پہ بٹھایا اور دنیا بھر میں منہ کالا کر کے آپ کو ذلیل کر دیا. اسی ذلالت کے ساتھ میں آپ کو کہتی ہوں اللہ حافظ, مجھے اجازت دیجیے. دوبارہ ایک ذلالت کے ساتھ میں آؤں گی اور دوبارہ ذلیل کروں گی آپ کو. اللہ حافظ.